Dear students, welcome to today's topic of software verification and validation. आज हम सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल के मुतालिक बात करेंगे। बज़ाहिर देखने में तो दोनों टर्म्स जो हैं वो एक जैसी नज़र आती हैं, लेकिन टेक्निकली दोनों टर्म्स में डिफरेंस है। क्वालिटी एश्योरेंस के मुतालिक पहले हम देख लेते हैं कि क्वालिटी एश्योरेंस क्या होती है। क्वालिटी एश्योरेंस इज प्रोसेस ओरिएंटेड एंड फोकसेस ऑन डिफेक्ट प्रिवेंशन। इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट टर्म है वो है प्रोसेस, यानी क्वालिटी एश्योरेंस जो है ये किसको एम्फसाइज करती है कि जो आप प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए, उस प्रोसेस की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव किया जाए और उस प्रोसेस की वजह से जो प्रोडक्ट के अंदर डिफेक्ट आ सकते हैं उनको प्रिवेंट किया जाए। क्वालिटी एश्योरेंस इज ए सेट ऑफ एक्टिविटीज फॉर इंश्योरिंग क्वालिटी इन द प्रोसेस बाय विच प्रोडक्ट्स आर डेवलप्ड। जैसे मैंने आपको कहा, देखें दो चीजें होती हैं हमारे पास, एक होता है प्रोसेस, एक होती है प्रोडक्ट। जो प्रोडक्ट है वो उस प्रोसेस से गुजर के बनती है। अगर उस प्रोसेस की अपनी क्वालिटी सही नहीं होगी तो एट द एंड जो प्रोडक्ट बनेगी उसकी क्वालिटी भी खराब होगी। तो जो क्वालिटी एश्योरेंस है वो इस चीज को इंश्योर करती है कि जो आप प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए, उस प्रोसेस की क्वालिटी जो है उसको इम्प्रूव किया जाए। क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी कंट्रोल इज प्रोडक्ट ओरिएंटेड। जो क्वालिटी एश्योरेंस थी वो क्या था, वो प्रोसेस ओरिएंटेड था, ये प्रोडक्ट ओरिएंटेड है एंड फोकसेस ऑन डिफेक्ट आइडेंटिफिकेशन। उसके अंदर डिफेक्ट प्रिवेंशन की बात की गई थी, यहाँ पे डिफेक्ट आइडेंटिफिकेशन की बात की गई है, और वहां पे प्रोसेस की बात की गई थी, यहाँ पे प्रोडक्ट की बात की गई है। यानी आप एक प्रोडक्ट बनाएंगे और उसके अंदर जो डिफेक्ट्स होंगे उनको आप आइडेंटिफाई करेंगे और रिमूव करेंगे। क्वालिटी कंट्रोल इज ए सेट ऑफ एक्टिविटीज फॉर इंश्योरिंग क्वालिटी इन प्रोडक्ट्स, वहां पे प्रोसेस था। तो जो हमारे पास प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना जो है वो हमारे पास क्वालिटी कंट्रोल के अंदर आएगा। द एक्टिविटीज फोकस ऑन आइडेंटिफाइंग डिफेक्ट्स इन द एक्चुअल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस्ड। आइडेंटिफाइंग यानी जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं उसके अंदर डिफेक्ट आइडेंटिफाई किए जाए और उनको रिमूव किया जाए। क्वालिटी एश्योरेंस फोकस, Quality assurance aims to prevent defects with a focus on the process used to make the product. जो हमारे पास क्वालिटी एश्योरेंस की एक्टिविटीज होती हैं, जो क्वालिटी एश्योरेंस है उसका फोकस क्या होगा कि जो हमारे पास जो प्रोसेस है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करें ताकि उसके नतीजे में जो प्रोडक्ट बनेगी उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए। और इसके अंदर ये जो प्रिवेंट लिखा हुआ है इसका मतलब है कि आप पहले से ऐसी मेजर्स लेंगे, ऐसे एक सिस्टमैटिक अप्रोच को लेकर चलेंगे जिससे कि जो एट द एंड प्रोडक्ट है वो क्वालिटी प्रोडक्ट हो। इट इज अ प्रोएक्टिव क्वालिटी प्रोसेस, ये वही बात होगी जो अभी मैंने आपको बताई है। प्रोएक्टिव का क्या मतलब है कि ये एक सिस्टमैटिक अप्रोच है, आप एक प्लान के साथ चलेंगे, कुछ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स होगा। ये कोई एडहॉक अप्रोच नहीं है कि आप बैठे और प्रोसेस की क्वालिटी चेक करना शुरू कर दी। आप प्रॉपर एक प्लानिंग करेंगे और उस प्लानिंग के मुताबिक आप मेजर्स लेंगे, एक्शंस परफॉर्म करेंगे ताकि आपके पास जो प्रोसेस है उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो। तो ये एक प्रोएक्टिव अप्रोच है। इट आइडेंटिफाइज वीकनेस इन प्रोसेस टू इम्प्रूव दैम। डेफिनेटली जब आप प्रोसेस के अंदर वीकनेसेस जो है उनको आइडेंटिफाई करेंगे तो फिर आप उनको इम्प्रूव भी करेंगे। ये हमारे पास क्वालिटी एश्योरेंस का फोकस था। क्वालिटी कंट्रोल एम्स टू आइडेंटिफाई एंड करेक्ट डिफेक्ट्स इन द फिनिश्ड प्रोडक्ट। वही बात होगी प्रोसेस और प्रोडक्ट वाली। जो क्वालिटी एश्योरेंस है वो प्रोसेस ओरिएंटेड है और क्वालिटी कंट्रोल जो है ये प्रोडक्ट ओरिएंटेड है। क्वालिटी कंट्रोल क्या करती है कि ये जो हमारे पास प्रोडक्ट है उसके अंदर जो डिफेक्ट्स हैं वो आइडेंटिफाई किए जाते हैं। इट इज अ रिएक्टिव प्रोसेस, वो प्रोएक्टिव था, मतलब आप पहले से ऐसे मेजर्स लेंगे जिससे कि प्रोसेस की क्वालिटी इंप्रूव हो। ये रिएक्टिव है, यानी जब प्रोडक्ट के अंदर डिफेक्ट आएगा आप उसका सोर्स फाइंड करेंगे और उसको रिमूव करने की कोशिश करेंगे। क्वालिटी एश्योरेंस गोल्स, द गोल ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस इज टू इंप्रूव डेवलपमेंट एंड टेस्ट प्रोसेस so that defects do not arise when the product is being developed. बात वही होगी कि हम प्रोसेस की बात करें, हमने प्रोसेस की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है। इसका हमारे पास जो क्वालिटी एश्योरेंस है इसका क्या गोल है, तो जो प्रोसेस है उसकी क्वालिटी ज़्यादा हो, उसकी क्वालिटी इंक्रीज हो ताकि उसके नतीजे में जो प्रोडक्ट बने वो एक क्वालिटी प्रोडक्ट हो हमारे पास। एस्टेब्लिश ए गुड क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम एंड असेसमेंट ऑफ इट्स एडिक्वेसी। अब क्वालिटी एश्योरेंस का गोल जो हमारे पास है इसका एक मकसद वो ये भी है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम डेवलप हो, एक प्रोसेस डेवलप हो, एसओपीज बने ताकि आप उस प्रोसेस को फॉलो करते हुए अपनी प्रोडक्ट की क्वालिटीज जो है उसको इम्प्रूव करें। और न सिर्फ ये कि इस तरह का आपके पास एक सिस्टम या इस तरह के एसओपीज हों,
بلکہ آپ اس سسٹم یا اس پروسیس کی کوالٹی کو بھی چیک کریں. کون سا پروسیس؟ کوالٹی ایشورنس کا جو پروسیس آپ کی آرگنائزیشن کے اندر آپ اسٹیبلش ہوگا، جو ڈیولپ کریں گے، جو فالو کریں گے، آپ اس کی کوالٹی کو بھی ساتھ ساتھ چیک کریں گے، اور یہ بھی کوالٹی ایشورنس کا ایک گول ہے ہمارے پاس. پروڈکٹ کنفارمنس آڈٹس آف دی آپریشنز آف دی سسٹم. تو جو بھی آپ کے پاس کوالٹی ایشورنس کا آپ نے پروسیس یا کوئی سسٹم ڈیولپ کیا ہے، تو آپ اس کے پیریوڈیکلی اس کو آڈٹ کریں گے کہ کیا وہ آپ کے پاس کوالٹی کی ریکوائرمنٹس ہیں ان کو فالو کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. پریونشن آف کوالٹی پرابلمس تھرو پلانڈ اینڈ سسٹمیٹک ایکٹیویٹیز انکلوڈنگ ڈاکومنٹیشن. یعنی جو بھی آپ نے کوالٹی ایشورنس کا جو بھی آپ نے آرگنائزیشن کے اندر آپ نے پروسیس بنایا ہے یا جو سسٹم بنایا ہے، اس کے اندر جو بھی کوالٹی پرابلمس ہیں آپ ان کو پریونٹ کرنے کی کوشش کریں گے. پراپر ڈاکومنٹیشن ہوگی آپ کی، ٹھیک ہے. اور ایک آپ کہہ لیں کہ یہ اسی وجہ سے ہم کہیں گے کہ یہ ایک سسٹمیٹک اپروچ ہے ہمارے پاس. کوالٹی کنٹرول گولز. The goal of quality control is to identify defects after a product is developed and before it's released. یعنی ایک پروڈکٹ آپ نے ڈیولپ کر دی ہے، ریلیز کرنے سے پہلے اس کے اندر جو آپ کہہ لیں کہ جو ڈیفیکٹس ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا، ان کو ریموو کرنا، تاکہ ایٹ دا اینڈ پروڈکٹ کی کوالٹی جو ہے وہ امپروو ہو. یہ ہمارے پاس کوالٹی کنٹرول کا ایک گول ہے. فائنڈنگ اینڈ ایلیمینیٹنگ سورسز آف کوالٹی پرابلمس تھرو ٹولز اینڈ اکوپمنٹ سو دیٹ کسٹمرز ریکوائرمنٹ آر کنٹینیولی میٹ. وہی بات ہوگی کہ جو بھی آپ کے پاس کہہ لیں کہ آپ ایررز آئے ہیں یا جو ڈیفیکٹس آئے ہیں، آپ ان کے سورسز کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، وہ تمام ریزنز آپ معلوم کرنے کی کوشش کریں گے جس سے کہ پروڈکٹ کی کوالٹی جو ہے وہ سفر کر رہی ہے. اس کے لیے آپ کو ٹولز بھی یوز کرنے پڑ سکتے ہیں، اکوپمنٹ بھی یوز کرنا پڑ سکتا ہے. تو یہ تمام چیزیں آپ یوز کرتے ہوئے پروڈکٹ کی جو کوالٹی ہے اس کو انہانس کرنے کی کوشش کریں گے. The activities or techniques used to achieve and maintain product quality process and service. تو وہی بات ہوگی کہ آپ جو آپ کے پاس جو اینڈ پروڈکٹ ہے اس کی کوالٹی جو ہے آپ بڑھانے کی کوشش کریں گے. اب کوالٹی ایشورنس کے اندر کون کون سے ٹاسک پرفارم ہو سکتے ہیں؟ کیو اے آڈٹس ہو سکتے ہیں، یہ بھی ہم آگے پڑھیں گے. پروسیس ڈاکومنٹیشن ہو سکتی ہے، اسٹیبلشنگ اسٹینڈرڈس، ڈیولپنگ چیک لسٹ. تو یہ دیکھیں، اگر آپ نوٹ کریں تو یہ سارے پروسیس اورینٹیڈ ہمارے پاس ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ پروسیس کی کوالٹی کو امپروو کرنے کے لیے آپ پرفارم کرتے ہیں. کوالٹی کنٹرول کی ایگزامپلز ہمارے پاس کیا ہو سکتی ہیں؟ کیو سی ریویو، پروڈکٹ بن گئی ہے اس کا ریویو کرنا، یہ ایک ہمارے پاس فارمل میٹنگ ہوتی ہے. کیو سی ریویو مطلب پروڈکٹ بن گئی ہے تو اس کو ریویو کرنا. ابھی ہم آگے نیکسٹ جو ہمارے پاس اپ کمنگ لیکچرز ہیں ان میں ہم دیکھیں گے کہ ریویوز کیا ہوتے ہیں. ٹیسٹنگ پرفارم کرنا، وہ جو ہم نے کہا تھا نا کہ آفٹر ڈیولپمنٹ اینڈ بیفور ریلیز، تو وہ یہ ہم ٹیسٹنگ کی ہی بات کر رہے تھے. تو اب ہم آج کے ٹاپکس کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں. آج ہم نے تھوڑا سا ڈسکس کیا کوالٹی ایشورنس اور کوالٹی کنٹرول کے ڈفرینس کو. اس میں ہم نے ان کی بیسک ڈیفینیشنس دیکھی، اور ہم نے دیکھا کہ جو ہمارے پاس کوالٹی ایشورنس وہ کس چیز کو فوکس کرتی ہے، کیو سی کس چیز کو فوکس کرتا ہے. پھر اس کے ہم نے گولز دیکھے، اور ایٹ دا اینڈ کچھ ہم نے تھوڑی سی ایگزامپلس دیکھی کہ کیو اے کے اندر ہم کون سی ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے ہیں اور کیو سی کے اندر کون سی ایکٹیویٹیز پرفارم ہوتی ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آج کے ٹاپکس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ ہمیں MDB پر پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.